दरियाए सिंध से नहरें निकालने के खिलाफ पीपल्स पार्टी सड़कों पर आ गई। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी मुजाहिरे। निसार खोड़ों की क़यादत में ठट्ठा, सजावल, दूल्हा दरिया खान पुल पर एहतजाजी धरना। पीपी रहनुमा ने खिताब में कहा, सिंध के पानी पर डाका किसी सूरत कबूल नहीं। पीपल्स पार्टी हमेशा सिंध के मफादात की मुहाफिज रहेगी। सिंध के पानी के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार है। कराची में मुजाहिरीन से खिताब में वकार मेहदी ने कहा, हम अपने हिस्से का पानी पूरा लेंगे। सिंध की फसलें खुश्क हो रही हैं, ये रेगिस्तान को आबाद करना चाहते हैं। आज रेफरेंडम हो गया, कोई कैनाल मंजूर नहीं। मुजव्वजा कैनाल्स के खिलाफ हैदराबाद, सांगड़, टंडोला यार, बदीन, शहदादपुर, नौशहरों, फेरोज और दीगर शहरों में एहतजाज। जाम शोरों में इंडस हाईवे पर धरना। कैनाल्स के खिलाफ नारे, गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। बरतानवी एयर सेफ्टी अथॉरिटी ने पाकिस्तान से परवाजों की इजाजत का फैसला मौखर कर दिया। बरतानवी अथॉरिटी ने PIA समेत परवाजों की इजाजत का फैसला आज सुनाना था। फैसले की नई तारीख का ऐलान नहीं किया गया। साबिक वजीर हवाबाजी के बयान के बाद बरतानिया के लिए पाकिस्तानी परवाजों पर पाबंदी लगा दी गई। बरतानिया का पाकिस्तान से परवाजों की इजाजत का फैसला मौखर। बरतानवी अथॉरिटी ने PIA समेत परवाजों की इजाजत का फैसला आज सुनाना था। फैसले की नई तारीख का ऐलान नहीं किया गया। बानी PTI से बहनों को मुलाकात की इजाजत नहीं मिली। बुशरा बीबी से बेटी और भाभी की मुलाकात हो गई। साबिक वजीर आजम की बहन अलीमा खानम ने मीडिया को बताया, आज फैमिली से मुलाकात का दिन था। हम तीनों बहनों को भाई से नहीं मिलने दिया गया। 2.5 घंटे जेल के अंदर बैठा कर रखा गया। बानी को बताया गया, ईद की छुट्टियों में मुलाकात नहीं होगी। मर्जी के लोगों की मुलाकातें करवाई जा रही हैं। जो मिलना चाहते हैं उनको नहीं मिलने देते। बानी PTI ईद पर जेल में ही होंगे। उन्होंने अपना मिशन मुकम्मल होने की दुआ की है। उन्होंने दुआ वजीर आजम बनने के लिए नहीं बल्कि कौम के लिए की है। इसके अलावा उनकी कोई ख्वाहिश नहीं। हमारी शौकत खानम की एक इफ्तार में 40 करोड़ जमा हो जाते हैं। बानी को अलकादिर के 55 करोड़ की क्या जरूरत थी? अडया जेल में बानी से मुलाकात की लिस्ट में बाबर अवान का नाम कहां से आया? सलमान अकरम राजा के जेल हमले से गर्मा गर्मी। सलमान अकरम राजा गेट पर डट गए। कहा, आप बाबर अवान को भेजेंगे तो हम यहां एहतजाज करेंगे। बाबर अवान को रोकेंगे तो हम मुलाकात के लिए जाएंगे। जेल हमले ने सलमान अकरम राजा को जवाब दिया, हम बाबर अवान को रोकते हैं, आप जाकर मुलाकात कर लें। PTI के 4 रहनुमाओं के पीछे पीछे बाबर अवान भी पैदल अडियाला जेल के अंदर चले गए। सहाफी ने सलमान अकरम राजा से सवाल किया, आपने बाबर अवान का नाम नहीं दिया तो कैसे मुलाकात की इजाजत मिल गई? सलमान अकरम राजा ने कहा, हमने नाम नहीं दिया, एहतजाज करेंगे, डिसिप्लिन कायम कराएंगे। फैसल चौधरी साहब का किरदार बहुत मनफी रहा है। आज खान साहब ने हुक्म दिया है कि उनको लीगल कमेटी से निकाल दिया जाए। उनके सामने ये रखा गया कि बात क्या हुई थी और उन्होंने उस पर बयानिया क्या घड़ा। तो ये बहुत अरसे से ये मामला चल रहा था, आज उसका ड्रॉप सीन हो गया है। बानी PTI की हिदायत पर फैसल चौधरी को लीगल कमेटी से निकाल दिया। फैसल चौधरी का किरदार एक अरसे से मनफी रहा है। PTI के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। कहा, मौलाना फजलुर रहमान से ग्रैंड अलायंस पर मुस्बत बातचीत हुई है। तहरीक को कैसे लेकर चलना है, ईद के बाद मुश्तरका लाहे अमल अपनाया जाएगा। सड़कों पर एहतजाज होगा या कुछ और, इस बारे में अभी कुछ नहीं कह सकता। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की वालदा की नमाज जनाजा सुपुर्द खाक कर दिया गया। आर्मी चीफ ने रावलपिंडी में अपनी वालदा की नमाज जनाजा खुद पढ़ाई। सदर मुमलिकत आसिफ सरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी, स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, विफाकी वज़रा की शिरकत, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिब शमशाद मिर्जा, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान समेत अस्करी हुकाम, सिफारतकारों की शिरकत। साबिक आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा, इशफाक परवेज कियानी भी शरीक हुए।
वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर, गवर्नर सिंध कामरान टिसूरी, वज़ीर आला सिंध और बलूचिस्तान, सदर और CEO AR1 नेटवर्क सलमान इकबाल समेत अहम शख्सियात ने नमाज जनाजा में शिरकत की। कराची सेफ सिटी कब बनेगा? हादसों की CCTV वीडियो भी नहीं मिलती। मलीर में 3 जिंदगियां जान से चली गई, CCTV वीडियो दस्तयाब नहीं। SSP ट्रैफिक शौकत कात्यान ने बताया, रमजान की वजह से दुकानें और दफ्तर जल्द बंद हो गए थे, CCTV वीडियो नहीं मिल सकी। कराची में टैंकर की टक्कर से जांबहाक मियां बीवी और नौमौलूद की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। शहरियों की बड़ी तादाद नमाज जनाजा में शरीक हुई। 3 जनाजे एक साथ उठने पर कोहराम मच गया। मॉडल कॉलोनी की फिजा सूगवार गुज़श्ता रोज मलिर हॉल्ट पर गलत समत से आए टैंकर ने मोटरसाइकिल सवार अब्दुल क़य्यूम और उनकी बीवी को कुचल दिया था। जख्मी हमला खातून ने सड़क पर ही बच्चे को जन्म दिया था। हादसे के नतीजे में अब्दुल क़य्यूम, उनकी अहलिया और नौमौलूद सब दम तोड़ गए। जनाजे में मेयर शरीक हुए, वजीर न गवर्नर। ट्रैफिक पुलिस ने मलिर हॉल्ट हादसे की तज्जियाती रिपोर्ट तैयार कर ली। हादसा नींद, थकन, गफलत, तेज रफ्तारी और लापरवाही से पेश आया। ब्रेक फेल होने का बयान मुस्तरद। कराची में डंपर, ट्रेलर, टैंकर मौत बांटते फिर रहे हैं। सूबाई हुकूमत की बदइंतजामी के बायस 80 रोज के दौरान 210 हादसा हो चुके। अमीर जमात इस्लामी कराची मोनम जफर कहते हैं, डंपर, ट्रेलर, टैंकर शहर के बीच से गुजरेंगे तो हादसा होंगे। हुकूमत होश के नाखुन ले, वरना सारे ऑप्शन मौजूद हैं। जमात इस्लामी का मलीर हॉल्ट पर एहतजाज। मोनम जफर ने कहा, इतना बड़ा हादसा हुआ, कोई सियासतदान ताजियत के लिए नहीं गया। ट्रेलर और टैंकर कौमियत नहीं देखता। SHOs की करप्शन की वजह से ट्रैफिक हादसा बढ़ रहे हैं। कराची में सुपर हाईवे पर मुर्गियों से लदे ट्रक के रिक्शे को टक्कर। हादसे में एक शख्स जांबहाक, 3 जख्मी। जख्मियों को नूरियाबाद ट्रॉमा सेंटर मुंतकिल कर दिया गया। नॉर्थ कराची से 2.5 माह कबल लापता होने वाले सारन केस पर आखिरकार माहिर डॉक्टर्स और प्रोफेसर्स पर मुश्तमिल 4 रुकनी बोर्ड तश्कील दे दिया गया। महकमा सेहत सिंध का नोटिफिकेशन जारी। 4 रुकनी बोर्ड पोस्टमार्टम के नताइज और फॉरेंसिक का जायजा लेगा। देखा जाएगा पोस्टमार्टम मुकम्मल और दुरुस्त किया गया था या नहीं। सखर के सिविल अस्पताल में डॉक्टर्स की मुबैना गफलत से खातून जांबहाक बुरसा का एहतजाज। लाश सिविल अस्पताल के बाहर रखकर धरना। मलेरिया में मुब्तला खातून को सुबह सिविल अस्पताल मुंतकिल किया था। दिन भर अस्पताल में दाखिल रहने के बावजूद मरीजा का इलाज नहीं किया गया। लवाहिकीन का इल्जाम। गोजरा में मोटरवे M4 पर इंटरचेंज के करीब मुसाफिर वैन उलट गई। हादसे में 2 अफराद जान बहक, 2 जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक हादसा वैन का टायर बर्स्ट होने के बायस पेश आया। लकी मरबत में मोटरसाइकिल सवार शिद्दत पसंदों की फायरिंग। पुलिस हेड कांस्टेबल एहसानुल्लाह शहीद, ड्राइवर रफीउल्लाह जख्मी। कर्क में पुलिस CTD का अम दुश्मनों के खिलाफ ऑपरेशन। अम दुश्मन दहशतगर्दों की महफूज पनागाहों को आग लगा दी गई। पुलिस और CTD की दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाके में कार्रवाई। महफूज पनागाहें कमांडर कलीमुल्लाह और साथियों के ज़रिए इस्तेमाल की। मुसद्दिका सबूत हैं, दहशतगर्द मुल्क तोड़ना चाहते हैं। वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुख्ती की क्वेटा में इजलास के दौरान गुफ्तगू। कहा, बलोचिस्तान मुश्किल सूरत हाल से गुजर रहा है। कोई भी सरकारी अफसर या मुलाजिम रियासत के बयानिए से इनहराफ नहीं कर सकता। दहशतगर्दों के सामने नहीं झुकना। सिंध हुकूमत का सीमी बलोच समेत 5 अफराद को 30 दिन के लिए नजरबंद करने का हुक्म। महकमा दाखिला का कहना है, मुमकिन एहतजाज और सड़कें ब्लॉक करने पर उकसाने के पेश नजर हुक्म जारी किया। IG सिंध की सिफारिश पर अमन बरकरार रखने के लिए फैसला किया गया। तमाम अफराद को MPO के तहत सेंट्रल जेल कराची में रखा जाएगा।
عدالتی حکم کے باوجود فرحان ملک کو سینٹرل جیل منتقل نہیں کیا گیا. فرحان ملک تاحال مبینہ طور پر ایف آئی اے کی تحویل میں ہے. ایف آئی اے سابق کرائم ونگ کا موقف دینے سے گریز. عدالت نے صحافی فرحان ملک کے جسمانی ریمانڈ میں توسیع کی استدعا مسترد کی تھی. کراچی کے جوڈیشل مجسٹریٹ نے عدالتی تحویل میں جیل بھیجنے کا حکم دیا تھا. تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا اینٹی اسٹیٹ ویڈیو پوسٹ ہوئی اور بھی میٹیریل ہمارے پاس ہے. عدالت نے پوچھا کیس میں مدعی کون ہے, ایسی کیا ویڈیوز ہیں دکھائی جائیں, کیا ریمانڈ میں کسی دوسرے شخص کا نام ہے. سینئر صحافی کے وکیل نے بتایا سارا میٹیریل آن لائن موجود ہے. عدالت نے استفسار کیا آپ کو مارا یا ہراساں تو نہیں کیا جا رہا. صحافی فرحان ملک نے عدالت کو بتایا ہمارے سٹاف کو تنگ کیا جا رہا ہے. عدالت نے تفتیشی افسر کو متنبہ کیا کسی کو تنگ کیا تو شو کاز جاری کیا جائے گا. ریاست مخالف مہم اور سرکاری ڈیٹا لیک کرنے کے ملزم انس نواز کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا. ملزم کو 4 روزہ جسمانی ریمانڈ کے بعد جوڈیشل مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کیا گیا. مقدمے میں کہا گیا ملزم نے پاسپورٹ اینڈ امیگریشن ڈیٹا بیس تک غیر قانونی رسائی حاصل کی. مصطفیٰ عامر قتل کیس سرمغان کو جیل بھیج دیا گیا. پولیس مقابلے اقدام قتل کے 2 مقدمات میں انسداد دہشت گردی. عدالت نے پوچھا کہ آپ کو جسمانی ریمانڈ چاہیے. تفتیشی افسر نے کہا ملزم کو جیل کسٹڈی کر دیں. عدالت کا آئندہ سماعت پر چالان پیش کرنے کا حکم. ایف آئی اے نے منی لانڈرنگ کیس میں ارمغان کی کسٹڈی کے لیے انسداد دہشت گردی سے رجوع کر لیا. اسلام آباد پولیس کا کٹیارے کے قریب ملزمان سے مبینہ مقابلہ. 2 زیر حراست ملزمان زخمی. پولیس حکام کے مطابق رہزنی بینک ڈکیتی میں ملوث ملزمان کو برآمدگی کے لیے لے جایا جا رہا تھا. گینگ کے کارندوں نے ساتھیوں کو چھڑوانے کے لیے حملہ کیا. اپنے ساتھیوں کے فائرنگ کی زد میں آ کر زیر حراست ملزمان زخمی ہو گئے. بارش برسانے والا سسٹم خیبر پختونخوا پر اثر انداز. چترال اور لوئر دیر سمیت مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے. موسم پھر سرد. محکمہ موسمیات کی ملک کے وسطی اور بالائی علاقوں میں جمعرات تک وقفے وقفے سے بارش کی پیشگوئی. کراچی میں گرمی کی شدت میں کمی کا امکان. وقفے وقفے سے سمندری ہوائیں چلتی رہیں. 8 ماہ میں مہنگائی کی شرح 28% سے کم ہو کر 5.9% پر آ گئی. وزارت خزانہ نے ماہانہ معاشی آؤٹ لک جاری کر دیا. تحصیلات زر، برآمدات، محصولات اور نان ٹیکس آمدنی میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا. وزیر اعظم جلد بجلی کی قیمتوں میں کمی کی خوشخبری سنائیں گے. وزیر توانائی اویس لغاری کا کہنا ہے ہم زبان کے پکے ہیں, ہماری زبان پچھلی حکومت جیسی نہیں. اویس لغاری نے پاکستان کے پہلے فاسٹ ای وی چارجنگ اسٹیشن کا افتتاح کر دیا. کہا ای وی پاکستان کا مستقبل ہے. الیکٹرک چارجنگ یونٹ کو 71 سے کم کر کے 39 روپے کر دیا گیا ہے. ابھی تک صرف کپڑے بنے ہیں, میرا خصہ بھی نہیں ہوا. ابھی تک میری جھمکے بھی نہیں ہوئے, میری چوڑیاں بھی نہیں لی. فرشی شلوار ہے نہیں, اب ٹرینڈ ہے تو کرنا ہی ہے فالو. نئے جوتے لیے ابھی تو سینڈ خرید دیا عید کے لیے. میں بہت خوش ہوں یہاں پر اور سیف بھی ہو. اب ہم نے افغانستان سے خرید کر ادھر بھی ویسا ہے. چھوٹی عید کی بڑی تیاری, شہر شہر جاری ہے خریداری. عید بازاروں کی رونق عروج پر پہنچ گئی. لاہور کے بازاروں میں خریداروں کا رش اور گہما گہمی. لبرٹی مارکیٹ میں خواتین کی نہ ختم ہونے والی شاپنگ زوروں پر. چوڑیوں کی کھنک اور چمک کے بغیر عید کی خوشیاں ادھوری. جامع کلاتھ مارکیٹ کراچی میں میچنگ دوپٹے اور چوڑیوں کی خریداری جاری. کانچ کی باریک ریشمی چوڑیاں, چمکدار ست رنگی اور دھات کے بنے رنگ برنگی کڑے توجہ کا مرکز. سکھر میں نیم کی چاڑی بازار میں سکھر سمیت اطراف کے 11 اضلاع کے خریداروں کا رش. اسلام آباد میں G9 مارکیٹ میں بچوں کے کپڑوں کی شاپنگ عروج پر. کپڑوں کے ساتھ ساتھ میچنگ گھڑی اور چپلوں کی تلاش.
ایوان صدر میں یتیم بچوں کے لیے افطار ڈنر کا اہتمام. صدر مملکت نے آرفن کیئر فورم کے زیر کفالت بچوں میں ٹیبلٹس تقسیم کیے. صدر نے کہا خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری کے مشورے پر آپ کو کمپیوٹر ٹیبلٹس کا تحفہ دے رہا ہوں. آپ سب مجھے اپنے بچوں کی طرح عزیز ہیں. بچے ہمارا مستقبل ہیں. اپنی تعلیم پر خصوصی توجہ دیں. تقریب سے پاکستان آرفن کیئر فورم کے چیئرمین ایئر مارشل ریٹائرڈ فاروق حبیب نے بھی خطاب کیا. انہوں نے یتیم بچوں کی ایوان صدر میں میزبانی اور حوصلہ افزائی پر صدر مملکت کا شکریہ ادا کیا. اسرائیلی فورسز کے غزہ میں پناہ گزین کیمپ، اسپتال اور اسکولوں پر بمباری. وحشیانہ بمباری سے 2 صحافیوں سمیت 23 فلسطینی شہید ہو گئے. ایک ہفتے سے جاری گولہ باری سے 792 فلسطینی شہید ہو چکے. شہید ہونے والوں میں بیشتر بچے اور خواتین شامل ہیں. مغربی کنار میں فلسطینی آسکر ایوارڈ یافتہ ہدایتکار حمدان بلال پر حملہ. اسرائیلی بادکاروں نے زخمی کر کے فوج کے حوالے کر دیا. ہدایتکار کو فلسطینیوں کی جبری نقل مکانی کے بارے میں عالمی صورتحال دستاویزی فلم نو ادر لینڈ بنانے کی سزا دی جا رہی ہے. بھارت کینیڈا کے عام انتخابات میں مداخلت کی کوشش کر سکتا ہے. کینیڈین سیکیورٹی انٹیلیجنس سروس نے خبردار کر دیا. ڈپٹی ڈائریکٹر نے کہا بھارتی حکومت کینیڈین کمیونٹیز اور جمہوری عمل میں مداخلت کا ارادہ اور صلاحیت رکھتی ہے. ریاست مخالف عناصر انتخابات میں مداخلت کے لیے مصنوعی ذہانت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. ٹرمپ انتظامیہ کے لیے یمن پر حملے کا جنگی منصوبہ لیک ہونا دردسر بن گیا. ڈیموکریٹس کی سینٹ کی انٹیلیجنس کمیٹی میں ٹرمپ انتظامیہ پر کڑی تنقید. نیشنل انٹیلیجنس، ایف بی آئی اور CIA کے سربراہان سے پوچھ گچھ. ٹرمپ انتظامیہ نے موقف اختیار کیا. سوشل میڈیا چیٹ میں خفیہ معلومات نہیں کی. صدر ٹرمپ بھی اپنی انتظامیہ کے دفاع کے لیے میدان میں آ گئے. کہا مشیر قومی سلامتی بہترین کام کر رہی ہیں، معافی مانگنے کی ضرورت نہیں. یوکرین جنگ بندی کی کوششوں میں اہم پیش رفت. روس اور یوکرین کے درمیان 2 اہم معاہدے طے پا گئے. وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے ریاض مذاکرات میں دونوں ملکوں نے بحیرہ اسود میں جہاز رانی کی آزادانہ آمد و رفت اور توانائی کی تنصیبات سمیت اہم انفراسٹرکچر کے تحفظ پر اتفاق کر لیا. ان معاہدوں کے باعث عالمی منڈیوں تک سامان کی رسائی میں مدد ملے گی. مذاکرات کے لیے اچھا ماحول پیدا کرنے پر وائٹ ہاؤس نے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا شکریہ ادا کیا. باصلاحیت نوجوانوں کے لیے سنہری موقع. ARYB گلوبل کے پلیٹ فارم سے نئے اور جدید لیپ ٹاپ کے ساتھ 80% گولڈ سیو کرنے کا موقع ملے گا. نوجوان نسل کو جدید طرز تعلیم اور ٹیکنالوجی سے آراستہ کرنے کے لیے ARYB گلوبل کے ساتھ HP Shop.pk نے رشتہ جوڑ لیا. چیئرمین ARY نیٹ ورک حاجی محمد اقبال اور انڈس آفس آٹومیشن کے چیف ایگزیکٹو سفیر الحق نے معاہدے پر دستخط کیے. حاجی محمد اقبال کہتے ہیں کہ نئے لیپ ٹاپ کی خریداری پر ہر خریدار 80% گولڈ سیو کرنے کا اہل ہوگا. باہمی اشتراک کا یہ سفر عید کے بعد شروع کر دیا جائے گا. پاکستان سپر لیگ کے فینس کے لیے خوشخبری. HBL PSL 10 کے آفیشل اینتھم میں بھی راک سٹار علی ظفر آواز کا جادو جگائیں گے. ٹیزر جاری، مکمل ترانہ جلد ریلیز کیا جائے گا.